नासबियों ने आप क्या समझेंगे कि नासबियों ने क्या अच्छी रवायात बयान करनी मौला अली के हवाले से? नहीं, कभी भी नहीं। उसके लिए कोई सनद की जरूरत नहीं है, वो जैसे उनकी मर्जी है, इनका अपना दीन है, अपनी तरफ से वो जैसे जहां फैला दे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, इस मौलाना साहब को देख लें कि ये क्या कह रहे हैं अभी और किस हदीस को पेश कर रहे हैं। काला इन्नी लइंदा अलीजिन, मैं अली रज़ी के पास जालिसुन बैठा हुआ था। रिबी बिन हिराज ताबी है ना, बहुत बड़े रिबी। ये हाकिम की रिवायत पढ़ रहे हैं, हाकिम निशापुरी की। मैं अली रज़ी के पास बैठा हुआ था। इज़ जा इब्नुन लितलहा, सैयदना तलहा का बेटा आया। किसका बेटा? तलहा रज़ी अल्लाह अन्हु। कौन है? जो जमल में तलहा बिन उबैदुल्लाह। फसल्लम अला अलीयिन, और उन्होंने आकर सलाम किया। फरहबा बिही, तो हज़रत अली ने उनको क्या कहा? मरहबा कहा। फकाल, तो उसने आगे से क्या कहा? तुरहिबु बी या अमीर अल-मोमिनीन, तुरहिबु बी या वक़द कतलता। आगे चलते हैं। अली रज़ी अल्लाह अरे कहते हैं कि तुम मुझे मरहबा कहते हो, हालांकि तुमने मेरे भाई मौला अली को मुखातब करके तलहा का बेटा कहते हैं कि आप मुझे मरहबा कहते हैं और आपने मेरे बाप को कत्ल किया है, मेरे माल अखज़ किया है। इसका जवाब फिर ये दे रहा है, बस इसको मैं क्लिप लगाने की ज़रूरत नहीं है। मैं सिर्फ आपको बता दूं कि देखिए मेरे भाइयों, आपको मालूम है कि ये वो लोग हैं कि जो कहते हैं कि वो सनदें फ़लाँ हैं, ये हैं, वो हैं, लेकिन ये फिर यहाँ पे भूल जाते हैं, सनदें मनदें भूल जाते हैं और फिर कहते हैं नहीं बस ठीक है। देखें, मैं अभी आपके सामने रखूँ, ये हैं वो रिवायत के जो मुस्तदरक से पेश करते हैं। मुस्तदरक अला सहीहैन, यहाँ पे जुज़ सानी पे दूसरी जिल्द पे और सफ़ा नंबर 385 पे आप देखें, हदीस नंबर 3348। इस रिवायत में ये अबान बिन अब्दुल्लाह अल-बजली हैं और नुआइम बिन अबी हिंद हैं। ये देख लें, इन दोनों को मैं अभी आपके सामने फिर रखता हूँ कि ये कौन है, अबान बिन अब्दुल्लाह अल-बजली और नुआइम बिन अबी हिंद। इसने कहा मौला के हम बैठे थे, रबी इब्न खराज से रवायत किया, वो कहते हैं हम बैठे थे मौला अली के पास, तलहा का बेटा। उन्होंने कहा, मौला अली ने उसको मरहबा कहा। उन्होंने कहा कैसे आप मुझे मरहबा कहता? मेरे वालिद को कातिल हैं फ़लाँ और फ़लाँ। मौला अली ने कहा कि मैं उम्मीद रखता हूँ कि मैं और तुम्हारा बाप हम उन लोगों में से हैं जिसके बारे में अल्लाह ने कहा है कि ये जन्नती लोग हैं और उनके दिल में कोई गिल और कोई एक दूसरे के निस्बत कीना वगैरह नहीं है। ये बात हुई है। अब ये रवायत एक ज़ईफ़ रवायत है और एक नासबी रावी की रवायत है। ये नुआइम बिन अबी हिंद कौन है? ये नासबी शख्स है, नासबी शख्स है। मैं इसकी नासबियत अभी आपके सामने रखता हूँ कि ये नासबी है, यानी बिल्कुल वाज़ेह है। मैं खुद अहले सुन्नत की किताबों से आपके सामने रखता हूँ कि ये एक नासबी शख्स है और उसका नाम क्या है? नुआइम बिन अबी हिंद। इस नुआइम बिन हिंद नासबियों ने तो यही करना है। नासबियों ने, तो आप क्या समझेंगे कि नासबियों ने क्या अच्छी रवायात बयान करनी मौला अली के हवाले से? नहीं, कभी भी नहीं। नुआइम बिन अबी हिंद, ये आप देखें, ये है अल-काशिफ फ़ी मारिफ़त मन लहू रिवाया फ़िल कुतुब सित्ता। यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे सफ़ा नंबर दूसरे जिल्द पे सफ़ा नंबर 325 पे नुआइम बिन अबी हिंद अल-अशजाई क्या लिखा है नीचे? सिक़ा रुमिया बिन नस्ब। ये सिक्का है लेकिन नासबी है, नासबी सिक्का। मीज़ानुल एतदाल फ़ी नक़्द रिजाल ज़हबी की किताब है, इसके चौथी जिल्द पे सफ़ा नंबर 271 पे आप देखें। अबू हातिम क्या कहते हैं कि मैंने सौरी को कहा गया कि आप क्यों नुआइम बिन अबी हिंद से रवायात नकल नहीं करते? काल काना यतनावलु अलीयन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये कौन? ये मौला अली से नफ़रत करता है, मौला अली के बारे में बुरा भला कहता। कोल्त, वो कहते हैं मैं खुद कहता हूँ कि ले अबी है अबी हिंद अन्नुमान बिन अस्मा अल-अशजई सोहबा। ये क्या है? ये सहाबी का बेटा है, इसका बाप सहाबी है। नुआइम लौन गरीब कुफीयुन नासबियुन, ये एक अजीब रंग का आदमी है और कुफी नासबी है। सही अल बुखारी में भी इसकी रवायात मौजूद है, इस नासबी की रवायात सही बुखारी में आप देखें। ये आप देख सकते हैं 2077 पे वक़ाल नुआइम इब्न अबी हिंद। ये नुआइम इब्न हिंद से रिवायात जो नकल की हैं वो सही बुखारी में, ये एक नासबी है। बस एक रावी जो इसमें है वो नासबी रावी है। अब दूसरा रावी मैं आपके सामने रखता हूँ कि जो दूसरा रावी है वो भी ज़ईफ़ है। मैंने देखा दो हैं, एक अबान बिन अबी हाजिम है और एक कौन है? और एक नुआइम बिन अबी हिंद है। ये अबान बिन अबी हाजिम को आप देखें, ये आप मुअजमुस्सहाबा तहक़ीक़ व दरासत तख़रीज किताब मुअजमुस्सहाबा, ये आप देख सकते हैं, पूरी इसके रिसाला है
اور یہاں پہ صفحہ نمبر 448 پہ یہ اسی کے بارے میں کہا گیا ہے. کس کے بارے میں؟ یہ ابن ابی حازم کے بارے میں، ابان بن ابی حازم یا ابان بن عبداللہ بن ابی حازم. نسائی کہتے ہیں لیس بالقوی ذکرہ العقیلی فی الضعفاء، ضعفاء میں عقیلی نے ذکر کیا کہ یہ ضعیف ہے. ابن حبان کہتے ہیں کہ یہ وہ ہیں کہ جس کی غلطیاں بالکل واضح اور روشن ہیں، وہ سب کو پتہ چل گیا، اور مناکیر میں منفرد آدمی ہے، یہ مناکیر نقل کرتے ہیں. ذہبی نے کہا ہے کہ حسن الحدیث ہیں، مغنی میں کہے لہو مناکیر، اس کے مناکیر موجود ہیں، منکر روایتیں بیان کرتے ہیں. کاشف میں فلاں و فلاں. ابن معین نے کہا ہے کہ ثقہ ہیں لیکن یہ لین الحدیث ہیں، اور اسی طرح ابن حجر نے کہا ہے صدوق ہے لیکن حفظ اس کا ٹھیک نہیں ہے، فلاں اور فلاں. پس یہ وہ راوی ہیں جس کے بارے میں اپنے علماء نے کہا ہے کہ اس کے مناکیر موجود ہیں. تو ایک راوی ناسبی موجود ہے اس روایت میں، اور ایک راوی وہ ہے کہ جس کا حافظہ بھی ٹھیک نہیں ہے، جس کے مناکیر بھی موجود ہیں، جس کی غلطیاں بھی تھیں. تو کیسے آپ اس روایت سے استدلال کرتے ہیں؟ ویسے تو بخاری مسلم کی روایتوں تو آپ لوگ ادھر جو ہے آ کر وہ بیان کر لیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا اس میں فلاں راوی یہ ہے، فلاں یہ ہے، فلاں یہ ہے. اب ایک بات تو یہ ہے. اب ایک اور بات جو میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اور وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ خود مولا علی کی نگاہ میں یہ طلحہ کیا ہے. یہ جو آپ ثابت کریں کہ بھئی ان کے درمیان بڑی محبت ہے، یہ ہے تلواریں نکال کے بس ایک دوسرے سے لڑتے تھے، باقی بڑی محبت تھی ان کے درمیان. یہ آپ دیکھیں الکتاب المصنف لابن ابی شیبہ الکوفی، یہاں پہ جزء سابع پہ کیا کہتے ہیں؟ مولا علی کہتے ہیں کہ ان طلحہ و زبیر، طلحہ اور زبیر بایعا طائعین، ان دونوں نے میری بیعت کی ہے لیکن دل سے بیعت کی ہے، مجبور نہیں تھے، یہ مکرہ نہیں تھے، غیر مکرہین. مکرہ نے مجبور، کسی نے مجبور نہیں کیا، ان لوگوں نے خود آ کر دل سے میری بیعت کی. پھر ثم اراد ان یفسد الامر، پھر ان لوگوں نے کیا ارادہ کیا کہ فساد برپا کریں اور مسلمانوں کے اتحاد اور اتفاق کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیں، اور لوگوں کو قتال پہ، جنگ پہ برانگیختہ کیا ان لوگوں نے. یہ وہ لوگ ہیں سر. آپ کیا سمجھیں جو جن کے بارے میں مولا علی کہیں گے یہ فسادی ہیں، فساد پھیلا رہے ہیں. اب کہیں نہیں، پھر مولا علی کہیں گے کہ ہم ایک دونوں جنتی ہیں. یعنی کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ صحیح سند ان کے ساتھ آپ کے پاس ہے. یہ روایات جو میں بھی پڑھ رہا ہوں یہ صحیح سند کے ساتھ ہے. جو آپ پڑھ رہے ہیں وہاں تو آپ سندوں کی وہی نہیں کرتے، بس آگے نکل جاتے ہیں. جب دوسرا استناد کرتے ہیں تو وہاں پہ آ جاتے ہیں یہ انقطاع ہے، یہ فلاں ہے، یہ تدلیس ہے، یہ وہ ہے، یہ حفظ ہے. یہ ساری باتیں پھر وہاں پہ آ جاتی ہیں. جہاں سے ناسبی اعتراضات وہ استدلال کرتے ہیں اس کے لیے کوئی سند کی ضرورت نہیں ہے، وہ جیسے ان کی مرضی ہے. ظاہر ان کا اپنا دین ہے، اپنی طرف سے وہ جیسے جہاں پھیرا دیں. تو یہ آپ کے پاس کوئی بھی دلیل نہیں ہے کہ آپ پیش کریں کہ طلحہ اور مولا علی کے درمیان بعد میں بڑی محبت تھی، اور پتہ نہیں مولا علی نے کہا ہے کہ ہم محبت کے ساتھ ہیں، ہم دونوں کے دل میں محبت ہے، ہم دونوں جنتی ہیں. کوئی صحیح سند کے ساتھ آپ کے پاس نہیں ہے. ضرور اس میں کوئی ناسبی راوی ہوگا جس کی ناسبیت واضح ہے، اور ناسبیوں نے ظاہر یہی کرنا ہے کہ جو مولا علی کے مخالف ہیں انہیں جنت لے کے جائیں. ناسبیوں نے تو یہی کام کرنا ہے کہ طلحہ، زبیر، معاویہ، فلاں و فلاں ان کو جنتی بنا دیں. ناسبیوں کا تو کام یہی ہے، جیسے آپ لوگوں کا یہی کام ہے. یعنی کوئی فرق نہیں ہے ان ناسبی میں اور آپ ناسبی میں. لیکن فرق یہ ہے کہ اس وقت کے ناسبیوں کو آپ کی کچھ کتابوں میں لکھا گیا کہ ناسبی ہیں، آپ کو ابھی تک آپ کے کسی اپنے علماء نے لکھا نہیں ہے. ان کے لیے تو واضح ہے، وہ تو لکھا ہے. حالانکہ آپ کے ہاں بھی وہ افراد کے جو اہل حدیث اچھے علماء ہیں وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں، یہ ان کا جو ہے وہ ناسبیت کے اس پہ جا رہے ہیں یہ علماء، اور اب جا رہے ہیں بالکل واضح ہے. جہاں آپ کی مرضی ہو ایک راوی کی روایت سے استدلال کرتے ہیں، پھر مرضی ہو اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو میں اسی پہ اکتفا کرتا ہوں، اور میں آخر میں پھر بھی یہی کہتا ہوں کہ آپ کوئی بھی دلیل لے کے آئیں جس میں آپ یہ ثابت کر سکیں کہ حضرت علی نے کہا ہے کہ میں، طلحہ اور میں دونوں جنتی ہیں. یہ کوئی صحیح سند کے ساتھ کہ جس میں کوئی ضعیف راوی نہ ہو، کوئی ناسبی راوی نہ ہو، پیش کر لیں، تب ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کے پاس کوئی دلائل ہیں یا نہیں ہے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.